تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد وآل محمد وعجل فرج رب صلی علی محمد وآل محمد بلند صلوات تلاوت میرے شیعہ سنی بھائیو امام دا ذکر و ذکر ہے جس ذکر چ منگی دعا اللہ رد نہیں کرتا مشکل ترین دعا میرے مولا دے ذکر چ منگی جائے تو اللہ قبول کرتا قبولیت والا ذکر جتنے بزرگ تشریف فرما نے جتنے میرے ذمے دعائیاں لائیاں گئیاں اور خصوصاً وسیم بھائی دے گھر دے جتنے بزرگ نے بیماراں دی صحت و سلامتی واسطے ایک صلوات بلند آواز نال اجازت ہے نوکری دا آغاز کیتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات للہ رب العالمین والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین بلند صلوات نعرہ تکبیر خالق اکبر دا نام بلند ہے سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جنہ دا امام علی ہاتھ اونچا کرو جرت نال بولو نعرہ حیدری اجازت فضائل دا آغاز کیتا جائے محسن نقوی صاحب دا ایک شعر ہے کہ بھٹک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے ندیم بھائی بھٹک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے عاقبت دا مطلب ہوندہ ہے آخرت اگلی سطرے شعر دیاں دو سطر ہوندی ہیں اگلی سطرے چکے لفظ راہبر وہ دا مطلب ہے رہنما رستہ بکھانا لا دو لفظ میرے خیال اگر اشتیاق شاہ صاحب مشکل ہے وسیم بھائی تو میں انہوں دی توضیح کر دیتی ایک لفظ میں پڑھ چکے ہیں عاقبت وہ دا مطلب ہے آخرت اگلی سطرے چکے لفظ راہبر وہ دا مطلب ہے رہنما رستہ بکھانا لا سطر کی آئی بھٹک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے کروڑ واری میں قبر چما نہ محسن نقوی صاحب دی تو میں شعر دا حق ادا نہیں کر سکتا میں باوضو الحمدللہ ممبر تے کھڑا اور امام میری نیت جان دین اس پنڈ مکو دے اس بارگاہ جتنے عزادار شیعہ سنی احباب بیٹھن گل دی سمجھ آوے وہ جتنی واہ واہ سبحان اللہ بسم اللہ کھنے دا ثواب بھی انہاں دی روح تک پہنچے کوئی تو پوچھے حسین دا ذاکر محسن نقوی صاحب لکھیا کیے انہاں لکھیا بھٹک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے علی کا نام ہی کافی ہے راہبری کے لیے بسم اللہ ہاتھ اونچا ہوئے بولو حیدری بسم اللہ مہربانی یا
भटक रहे हो कहाँ आकबत गरी के लिए, अली का नाम ही काफी है। बोलो। एक दिन जनाबे बहलोल चंद मिट्टी दियां ढेरियां बनाइया और जन्नत वेचण का ऐलान कर दिता। ए बाद कसीदा पढ़ रहा, कोलो एक मुल्ला का गुजर होया। उस आख्या बहलोल की कर रहे हैं? बहलोल आख्या तेन नहीं पता मैं जन्नत वेच रहा। उस आख्या मिट्टी दियां ढेरियां ते जन्नत। बिस्मिल्लाह जी। उस आख्या भाई अकल च गल नहीं आउंदी, ब कोई बुक मिट्टी दा भरे तो उन्हें आख्या ले जा जन्नत ही। उस आख्या 4 सतरां ने ना रुबाई दियां, 2 सतरां सवाल है, 2 सतरां अली शहनशाह दे नौकर दा जवाब है। सवाल भी सुनो जवाब भी सुनो, लुत्फ आवे तो फिर दुआ लेना मेरा हक बनता है। मैं पहली सतर पढ़ रहा कि कहा बहलोल से एक नामुराद मुल्ला ने, मैं फिर आख देना और यकीनन झोली फैला के बवो कबूलियत वाली जगह। शराब भाई जनाबे बहलोल मिट्टी दियां ढेरियां बनाइया, जन्नत वेचण का ऐलान किया। मुल्लां दा गुजर होया। सके बहलोल मिट्टी दियां ढेरियां ते जन्नत। हो सके अकल शऊर च गल नहीं आउंदी, बुक मिट्टी दा भरे किसी दी झोली च पावे बंदा ते उन्हें ले जा जन्नत। हो सके गल मरण दे बाद हो सके फैसला बाद होना, तू दुनिया ते ही हो सके किवें कर रहे हैं। पहला सवाल है, अगला जवाब है। जवाब सुनो, चेहरा खिले तो मेरे हक की दुआ करो। मैं कसीदा पढ़ा। कहा बहलोल से एक नामुराद मुल्ला ने, वहां की चीज यहां बेचो कायदा क्या है? बहलोल बोला, ओ मुल्ला अगर इतना भी इख्तियार ना हो तो फिर दरे बतूल पे झुकने का फायदा क्या? जड़ा हथ मातम वास्ते उठ दे वो हथ अलम नु सलाम करे। बोलो हैदरी। मेरा चंद मेहरबानी। अगर इतना भी इख्तियार ना हो तो फिर दरे बतूल पे झुकने का फायदा क्या? कसीदे का हुक्म है। ਉਹਦੇ बाद एक कसीदा मैं मर्जी का पढ़सा फिर जिक्र मुसाहिब, चूंकि पिछला महीना जिलहज का गदीर 18 जिलहज का रदेन च रखो तो कुछ 17 ने पिछले साल ही मेरे ख्याल तिलावत की तो मातमिया का बार बार हुक्म आई तो मेरा दिल है मैं तुम्हें गदीर विखा देवा। सुनन ते वेखण थोड़ा फर्क होंदा ना, सुनन का एक अपना लुत्फ है, वेखण का एक अपना लुत्फ। गल्लां तुहाडे बच्चों को भी याद ने कि सरकार मोहम्मद मुस्तफा बादशाह आखिरी हाई तो फारिग होकर गदीर के मकाम ते पहुंचे। जेडे हाजी पिछे रह गए उन्होंने अगे बुलाया गया, जेडे अगे टुर गए उन्होंने पिछे, सारिਆਂ ਨੂੰ इकट्ठियां कीता। अल्लाह जबरील ਨੂੰ भेजिया, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ खालिक कायनात जबरील ਨੂੰ भेज के अपने महबूब नाल कीतियां। हुण इजाजत होवे तो कोई तौज़ीह नहीं, कसीदा पढ़िए जनाब। मलकूत झूमते हैं सनाए अमीर में, अमीर में आए हैं सब रसूल भी जिक्र गदीर में। बिस्मिल्लाह। बड़े हौसले नाल सुन दिया हुआ है, पिछले भी थोड़ी जी दुआ कर दिया हुआ है जी, तुसी भी ऐसे मजलस का हिस्सा हो। मलकूत झूमते हैं सनाए अमीर में, आए हैं सब रसूल भी जिक्रे, ऊंचा बोलो जिक्रे। एक सेकंड बाद गल भूल जाते हो, जिक्रे गदीर में मैं गल्ला नहीं कर रहा, मैं तैतो लफ्ज़ गदीर नहीं सुना रहा, मैं रुबायात की शक्ल गदीर नहीं सुना रहा, मैं तकरीर की शक्ल ही नहीं सुना रहा, मैं कसीदे की शक्ल ही सुना रहा। खालिक कायनात जबरील नूं भेजिया, जदों गदीर दे मकाम ते रसूल पहुंचे, जबरील नूं हुक्म दिता गया, जबरील जी रब्बे जलील वंज मेरे हबीब नूं आख, अल्लाह प्यादी केड़ी गल है, मूजब दारैन मेरी जान इधर रुक। महराज पे कर्रार के मेहमान इधर रुक। यदुल्ला यदुल्ला ज़हन से रखा है, ताहशर मेरी जात की बुरहान इधर रुक। अल्लाह प्यादा क्यों? इस्लाम को फिर चाहिए इमरान इधर रुक। जो काम कभी मैंने कहा उसकी सदा दे, ले हाथ मेरा हाथ में और सबको दिखा दे। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मेहरबानी भाई, मेहरबानी भाई, ऊंचा नारा।
امام علی ہوئے تے ہاتھ اچھا حیدری. مہربانی جناب. بسم اللہ جی, بسم اللہ. اللہ فرمایا جو کام کبھی میں نے کہا اس کی صدا دے, لے ہاتھ میرا ہاتھ میں اور سب کو انجن کرو, انجن. او حسین دی مجلس وچ بیٹھ کے بولیا کرو, سیر ہلان والیاں جائیں ہور بڑیاں, ڈیریاں پرے وچ بیٹھ کے بول لینا تے شبیب دے ذکر وچ نہ بولنا کوئی بہادری نہیں ہے, چونکہ ایتھے ساہ بھی لئیے تے عبادت ہے. لو اگے سفر کر رہے ہیں, میں ایک شعر پڑھ رہے ہیں اور یقیناً میں اپنی دعا ویکھ رہے ہیں بھئی دعا دا مزید اضافہ ہو رہا ہے. اللہ جبریل نو بھیجیا, خالق کائنات حکم دیتا, پیغام مٹھے مدنی تک پہنچیا, سرکار محمد مصطفیٰ اللہ دے فرمان دے مطابق حکم دیتا تے پلانیاں دا ممبر بن گیا. ایڈا سوکھا نہیں, چلو میں اس سے بھی شعر پڑھ دینا, میرے تے سوال کرو جدہ پلانیاں دا ممبر بنیا تے ہویا کیا. اللہ رے وہ دشت میں پالان کا ممبر, پچھلے ذرا جا گیا پھر. ممبر تھا مگر تخت سلیمان سے برتر, ممبر پہ دمکنے لگے جب حیدر و سرور, کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ اب باندھ لو بستر, سرگوشیاں کرتے تھے جب مات ہوئی ہے, جس بات سے ڈرتے تھے وہی بات. بسم اللہ, بسم اللہ. حیدری سرگوشیاں کرتے تھے, اونچا نعرہ حیدری. سرگوشیاں کرتے تھے, سرگوشیاں کرتے تھے, عجب مات ہوئی ہے, جس بات سے ڈرتے تھے وہی. اونچا بولو, جس بات سے ڈرتے تھے وہی. اور اگے سفر کریے سرکار محمد. اچھا گرمی آئی, سایہ آئی کوئی نہ, حاجی بھی فریش. گرمی تھوڑی چوکھی لگ رہی آئی, بندے سوچ رہے ہیں بھئی اللہ دے نبی ایڈے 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 گرم مقام تے روک دیتا, ممبر بھی پلانیاں دا بن گیا, سایہ ہے کوئی نہ, پتہ نہیں ہن اللہ دے نبی ایتھے روک کے کرنا کیا ہے, پتہ نہیں اللہ دے نبی آکھنا کیا ہے. نبی ممبر تے آ کیا کیا ہے, ہم دوسری ذات کی جو ذات جلی ہے, جس ذات کی نسبت سے میری ذات بھلی ہے. اتنے مجمع چوک سے بندے سوال کیتا, اچھا حیدری اسے سوال کیتا, انہاں کہا یا رسول اللہ ایتھے رکن دی وجہ کی ہے, رکن دی, اچھا بولو رکن دی. اور نبی فرمایا ہے ہم دوسری ذات کی جو ذات جلی ہے, جس ذات کی نسبت سے میری ذات بھلی ہے. کیوں رکیا, جو عالم امکان سے بھی پہلے کا ولی ہے, جس ذات کا گھر موجب تنزیل علی ہے, اس ذات کا پیغام سنانے کو رکا ہوں, تم سب کو میں دوزخ سے بچانے کو رکا. اس ذات کا پیغام سنانے کو رکا ہوں, تم سب کو میں دوزخ سے بچانے کو, بولو تم سب کو میں دوزخ سے بچانے کو. ایک جیڑی سطر پڑھ رہے ہیں نا وہ دیتے میں اشارے دی دعا چاہیے, لفظاں دی وداد ہوندی ہے, پڑھن دی وداد ہوندی ہے, تے اشارے دی وداد ہوندی ہے, کیونکہ کچھ گلاں ایسی ہوندی ہیں بذاکر نو ویکھیے تو دا لطف چوکھا ہوندا ہے. حکم دی تعمیل وچ ایسے شعر دا حکم آئی تے اے دے واسطے میں اتنا قصیدہ پڑھ گیا. نبی ممبر تے 1.25 لاکھ حاجیاں دا مجمع تے سرگوشیاں ہو رہی ہیں بھئی, رک بھی گئے ہیں, پلانیاں دا ممبر بھی بن گیا, جبریل بھی آ گیا, اللہ دا پیغام بھی مل گیا. پتہ نہیں ہن رسول خدا کرنا کیا ہے, ہن میں نے ویکھو پتہ نہیں اللہ دے نبی کرنا کیا ہے, پتہ نہیں اللہ دے نبی کرنا کیا ہے. او گلاں کر رہے ہیں تے نبی ایک پاسے ہاتھ دا اشارہ کر کے آکھیا اے عالم مکان کے سلطان ادھر آ. کیا بات ہے,
سے بھی قبل کے قرآن ادھر سردار جہاں سورہ رحمان ادھر بیدارو اے آدم و حوا کے نکاح خانے ادھر جو مسئلہ درپیش ہے وہ حل نہیں ہوتا بن تیرے یہ اسلام مکمل نہیں ہوتا مہربانی بہت شکریہ بہت شکریہ طبیعت لگی ہے جناب قصیدہ ایک اور پڑھیے جڑا حضرت عباس دا عالم ہے اون جدو مومن ویکھے اس دا ہاں ٹھر دے میں ہر ممبر تے آدھا میں جدو ایس گل تے میں آمد جڑا بول نہ سکے اسے ہلا کے دس دے ہاں ٹھر دے تے جدو منکر ویکھے گلہ بھی بڑیاں کر دے اینا جی ماتمیاں دی سمجھ نہیں ہوندی انہاں نو اتنی ساری مشکل آوے تے علم تھلے بہ جان تے اللہ نو واسطہ دین علم دا تے انہاں دی دعا فوراً سنی جاندی ہے مشکل جیڈی ہوئے مسلح لے کے علم تھلے بہو 2 رکعت نماز ہدیہ پڑھو پھر حضرت عباس دے علم تھلے بہ کے اللہ نو واسطہ دیو غازی دے علم دا تو مشکل آسان ہوندی ہے عقیدہ ہے بھئی منگن دا وال آندہ ہو پھر اعتراض بھی دنیا کر دیئے شیعہ علم لائن شیعہ گھراں تے علم لائن جی بارگاہاں تے علم لائن جتھے ویکھو علم گڈیاں چلم کمریاں چلم تے ہر جگہ تے علم پتہ نہیں سلمہ علیہ دی فضیلت ایڈی بلند کیوں ہے تواڈے عقیدے دی ترجمانی ہو رہی ہے اگر آنکھوں تے جہان نو دسیے جو غازی کس فضیلت دا نام ہے جی ہر حلالی ماتمی دا پیر غازی ہے ہر حلالی ماتمی پیر غازی ہے ہو بہو قرار دی تصویر غازی حیدری ہو بہو قرار دی تصویر نور دے قرآن نو شبیر آہدے نور دے قرآن آہدے حسین دے قرآن دی تفسیر غازی نور دے قرآن نو شبیر آہدے اچھا بولو حیدری نور دے قرآن نو شبیرہ دین حسن دے قرآن دی تفسیر اچھا بولو نا حسن دے قرآن دی تفسیر ماتمی نال میری گل ہے تو ماتمی تو میں دعا لے رہا ہوں نا کہ دسو آل محمد دے ویڑ دی فضیلت اتنی ہے بھئی ہر ہستی دا مقام بڑا ہے مگر اس علم والے دی فضیلت ایڈی بلند کیوں ہے مقام ایڈا اچھا کیوں ہے تو میں ممبر تے کھڑ کے چولے خود مہربانی جی تھوڑا جیا نا تھوڑا جیا سمجھ کے لطف آوے تو پھر دعا کرے آئے ہو بہو قرار دی تصویر حسن دے قرآن دی تفسیر انہاں کیا کیوں مقام بلند حضرت عباس تے میں پیادا ہی سخی دے سچ تلوار سے تطہیر غازی ہے غازی ہے سیدہ دے خواب دی تعبیر غازی سیدہ دے خواب دی تعبیر غازی سیدہ دے خواب دی تعبیر غازی سیدہ دے خواب دی تعبیر غازی
70 आखिरी फजाइल खत्म। मैं पहले आखे जदों अलम नू मोमिन वेखे उस दा हां ठरदा है, जदों मुनकर वेखे उन चंगा नहीं लगदा। उस आखे मैं जिदे जावां लमे, जिदे वेखां लमे, जिदे बवां लमे। उस आखे मैं मुल्क छड्या, जिस मुल्क च गया उत्थे भी। उस आखे जिदे जावां लमे, जिदे वेखां लमे दी वजह क्या है? मैं तन नाल मिला के गाजी दे दुश्मन नू प्यादा। सर बुलंद वेखो सारे है गाजी दा, अज भी मुनकर नू डर है गाजी दा। बस आओ उस घर नू रोइए जिन्हां दा घर अपना ही ते रहन किसे ना दिता। तुहाडी हाय नहीं बुलंद हुई। गर्मी भी है, इम्तिहान नहीं है। मुसाइब तो बिल्कुल इम्तिहान नहीं है, मुसाइब विच मिन्नत ही है। जुमला मैं आख्या बई आओ उन्हां नू रोइए। साइंस बिस्मिल्लाह। जिन्हां दा घर अपना ही ते रहन बोलो किसे नहीं। तुहाडी हाय नहीं निकली तो मैं जुमला बदल रहा। आओ उन्हां नू रोइए जिन्हां दियां लाशां ही अपनियां हैं ते रोण। अज़ादारों बुजुर्ग एक जुमला पढ़ते हैं, बड़ा रूहानियत वाला जुमला। वो आदे कि वतन बड़ी प्यारी शै है, जे कोई वतन ते रहन नहीं। वतन किनू नहीं प्यारा? ऐ पिंड दा माहौल है। मैं हर मुहर्रम दी इस मजलिस से जदों भी तैयारी पढ़दा सैयदां दी मैं एक मिसाल देना। ऐ दरख्त ने तुहाडे सामने, पिंड तो बाहर भी कई दरख्त हो सन। कदी ना वो तजर्बा करने वास्ते ना इन्हां दरख्तां ते परिंदियां दे घर होंदे। कदी ना दिन दे टाइम जाके वो जिहड़े परिंदियां दे वो घर बने ना उस दरख्त तो ढा देवे। फिर अगली मिन्नत है बई डीगर थोड़ी ना उत्थे खलो के तुसी इंतजार जरूर करना। डीगर उसी वो परिंदा घर उसी उन घर न दिसी। फिर ओदी हालत वेखनी। ओदी हालत है बई ओदे पर जेड़े नोई फड़फड़ासन। वो कदी किसे दरख्त जासी, कदी किसे दरख्त जासी। साडे रोवण ते इतराज करन वाले इस गल दा जवाब ते दे। परिंदियां नू घर प्यारा है, ज़ैनब नू घर प्यारा नहीं। मैं तुहाडे ते सवाल कर देना। ए हाजी मुहम्मद अफजल चंद साहब दा डेरा है, उन्हां दा पिंड है, उन्हां दे पुत्र बैठे ने, होर भी ढेर सारे पिंड दे बैठे उस इलाके दे वसदे। तुहाडे घर कोई मेहमान आ जावे, परदेसी डीगर हो जावे, वो टुरन लगे की आदे हो? मैं अजे परदेदारां दी गल नहीं कर रहा। मैं सिर्फ मेहमान परदेसी मर्द की गल कर रहा। बई वो टुरन लगे तो बंदे दिन बई रह जा, शाम हो गई है, तेन बिस्तर भी देने आए, तेन खाना भी देने आए, तो तू रात नू सफर न कर, कल सुबह सी तो टुर जाई। दुनियादार बंदा अगर मेहमान नू नहीं टुरन देंदा। ओ मेरे शिया सुन्नी भाइयों, भरे मदीने चो हुसैन भैणा नू लेके टुरया तो किसे नहीं आख्या हुसैन अज दी रात टेक पाओ, कल डी चढ़िया तो टुर। कदी ना रोवो जेड़े हाय करके रोंदे हो। अज़ादारो जेड़ा साहिब छाए करके रोंदे हो, शाला किसे गम में न रो। और फिर जदों मदीना छड्डन लगे हुसैन तो हजरत अब्बास शबीर दे कदमां ते हाथ रखिया, फरमाया मौला मैं कौन हाँ? हुसैन दिन गाजी तू मेरा मान है, गाजी तू मेरा भिरा है। फरमाया नहीं मौला मैं थोड़ा नौकर हाँ। मैंने माँ उमल बनी ने सबक दिता ही, हसन ते हुसैन तेरे भिरा नहीं सरदार है। मौला मैं मिन्नत करा। शबीर दिन हुक्म कर। आदे मौला भेड़ा नू नाल ला के ना मदीने चो ना टुर। दो जवान मिंदे, एक मुहम्मद हनफिया ते एक मुस्लिम, त्रै तलवारां साडे हाथी दे। मैंने एक चक्कर कूफे ते शाम दा लाण दे। मौला मैंने एक चक्कर तो बाद बंदा वेखण दे जेड़ा ते ना दे जो भेड़ा नू नाल लेके मदीने चो टुर। मरहबा मरहबा शाला किसे गम में चाहे ना करो जेड़े हाय करके रो रहे। बड़ा औखा टुरया हुसैन इब्ने अली, कला नहीं टुरया। भेड़ा नू नाल ला के एक वैन करदा अख जाने अली दी रुली थी जाए। सुबह शाम रो के यो हो मंगी कर मोमिना दुआ, हुण तशाला
وسے گھر حسین دا مدتاں دے مارے ہوئے دیوے کوئی جندرے لہا بسم اللہ بسم اللہ آئے ساجی کرے آئے پردہ پیاں ودا ٹر دے نانکیاں آئیو گلیاں وچوں 3 سال دی دھی کو جا کے ویکھے در دیوار مدینے دے حسرت دی دے ویکھے در دیوار آواز کھولو اسلام مدینے دے حسرت دی دید اوکھا وین کی تس آدھا پیا ودا اپنے آپ کو آدھائے اکھیاں چونیر وہا کے نانے دی قبر دے پاسے دے کے حسین آدھے نانا راتی ٹور ویسا گھر چالی وچ کو دی بیمار نانا چالی گھر دا بند دروازہ ہے میری سغرا جانے اب اتنی ہائے کرو نالا لگوا بڑھ جاوے بسم اللہ بسم اللہ بزرگ ذاکرین ایک وینڈ کر دے ہوندے آئے وعدے آئے گھر بہ کے امان دے دور دے وچ کیتا مشورہ بھین بھرائے بی بی آدھیے ڈس دین تے کتنا خرچ ہوندے میں کون لکھ دے چانزہ شیعہ بندہ ہائے نکر سی تا دکھ لگ سی آدھا پیا ہاتھ کام گیا جس دم او لکھن لگا شاہ بہن دی پاک ردائے آلیہ شبیر دے گلچ بائی پاک آدھیے رو نہیں میری لکھ پیشی دربار دے وچ جی میں بچ دئی دین او حسین کربلا جانے تا تو جان شاہ ہے صدقہ بابا نوکرہ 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 ہاتھ نہ بنو میں نوکرہ آدھا پیا ہاتھ کب گیا جس دم اور لکھن لگا شاہ بہن دی پاک ردائے بھرا دے گل چمائی پاکیا دیے روندہ کیوں ہے میری لکھ پیشی دربار دے وچ جویں بچ دئی دین او حسین کربلا جانے تا تو جان شام جانے میں زینب جانا کدی نہ رو کدی نہ رو جڑے اس غم وچ روندے ہو شالا کسے غم وچ نہ رو پچھلے مائک بند کر دیو پچھلے مائک آف کر دیو اید آواز تھوڑا جا زیادہ کر دیو شبیر دربار چو ولے حسین حکڑ لیتی ہے عباس جی مولا فرمایا کاغذ قلم لیا مسافران دی فہرست تیار کر غازی نانے دی امت میں نو مدینے ران نہیں دے عباس کاغذ قلم لے کے شبیر دے سجدانو نال بیٹھا حسین آدن غازی فہرست تیار کر حسب دستور عباس لکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر لکھے نصر من اللہ و فتح کریم شیعہ کیویں نہائے کرے حسین بن عباس اے سفین نہیں ہے کربلا ہے مولا میں کوئی نویں گل تو نہیں لکھی میں لکھے نصر حسین نے وہ لکھ دے ہون جنہ جنگا لڑنی ہون تے غازی جنہ جنگل لڑنی ہون نا وہ بھیڑا نو نال نہیں لے جان عباس آدھے مولا اس گل کو راز ہے فرمایا عباس نہ لکھ پہلے میرا نہ لکھ پھر اپنا لکھ پھر علی اکبر دا لکھ نہ لکھ ویندے شیعہ جدو حسین آکھے نا عباس لکھ علی اصغر قلم رک گیا عباس مولا ایڈے چھوٹے شہزادے بھی سفر کرنا ہے
हुसैन आदन हाँ अब्बास सफर करना है ते मौला अली असगर कल्ला 6 महीने का बच्चा कल्ला किवें सफर कर सी? फरमाया गाजी कलिया नहीं, एदी मां भी नाल जाना। मुल्क च मैं हाय बड़ी सुनी है सतर ते मैन तेरी हाय इतनी चाहिए है भाई नाल अला गवाह बन जावे। गाजी आदे मौला अली दियां नूहां भी सफर करना है। शबीर गाजी दी दाढ़ी ते हाथ रख के आदे नूहां नहीं धियां भी करना है। लिख ज़ैनब बिन्त अली असीरा शाम। मरहबा हाय करन वाले आजादारों और सर पे पुरसा पड़न वाले मरहबा मरहबा मरहबा। फरमाया लिख ज़ैनब बिन्त अली असीरा शाम। गाजी दा कलम रुक गया, हाथ कमड़ लग पे। मौला अली दी धी ते कैद। फरमाया गाजी ये दे बगैर मेरा मकसद हल नहीं होंदा, अल्लाह दा दीन नहीं बचदा। गाजी मैं लिखवा रहा, तू लिखदा। कदमा ते हाथ रख के फिर दुआ मंग, जदन इस कैद होना इंशाअल्लाह गाजी जींदा ना होवे। मैंने वेखो अज़ादारों अब्बास लिख रहे हैं शबीरा दिल लिख कलसूम बिन्त अली असीर शाम। बैठो सी कोई लाहौर दी मलका दा जवार और ओदी हाय बुलंद हो जासी। अब्बास ने लिखे फरमेंदन हुण लिख रुकैया बिन्त अली असीर शाम। पिंड मक्को वाले रुकैया दा नाम आया ते गाजी हाथ बन के आते हुण हुक्म करे तो मैं उतले दोवें नाम मिटा देवा। ओ मौला शाम जाने तो गाजी दी भेड़ जाने। सदका सदका वो हाय करना लियो। अल्लाह किसी गम में मातमियां नू हाय न करावे जेड़े अज 2 मुहर्रम में के सैयदां दे टुरने ते रो रहे। फरमाया मौला हुक्म करो तो मोतले दोवें ना मिटा देवा। फरमाया अब्बास अल्लाह दा दीन नहीं बचदा। गाजी लिख रहे हुसैन लिखवा रहे। अब्बास दी अखी नहीं सावण दे बदल बने हुए हुण जेड़े धियां दे पीओ सर चाओ। अब्बास लिख कुबरा बिन्त अल हुसैन असीर शाम। हजरत अब्बास तहरीर कीता फरमेंदन हुण लिख सकीना बिन्त अल हुसैन मदफूना शाम। फिर कलम रोक के इंज हाथ बदस मौला मौला क्या सुगरा तुहाडी धी नहीं? फरमाया गाजी बेशक मेरी धी है मगर उस नाल नहीं जाना। मौला क्यों? फरमाया मेरी मजबूरी। इन हाथ बन के आदे मौला मैं सुबह गुजरिया सुगरा दे हुजरे को। मौला छोटी जी गठड़ी बना के अपने सिंधिया सहेलियां नू ना इकट्ठिया करके पे आदी है मेरा बाबा जा रहे हैं सफर ऐसा सफर करनी है। फिर हाँ अकबर दी शादी वो किसे सहेली ना दी है मैं तेरे वास्ते कीमती चादर ले आसा। किसे नु आदी यमनी दुर ते मौला तुसी फरमाया गाजी जा मना कर रो तैयारी न करे। आदे मौला मैं तेरा नौकर हाँ, मैं तेरे बालन रोवावन वाला नहीं हाँ मौला मैं तो खिडावन वाला। शबीरा दिन फिर किस नू आखिए? अब्बास आदे ओनू ही आखो जिदे हिस्से दी भैन। अकबर मना करे? फरमाया हाँ अकबर नू बुलाओ। अकबर रोंदो आया प्यो दिया पैरों ते हाथ रखिया। शबीरा दिन अकबर जी बाबा जा भैन नू मना कर। अकबर वो तैयारी न करे। कदम ते हाथ रखिया दे बाबा तेरियां तो 3 भैणां नाल जा रही हैं। बाबा मेरे हिस्से दी भैन दा केड़ा कसूर है? बाबा लुगी हवेली है वो बीमार है वो मरण तो पहले मर जासी। शबीरा दिन न रोआ मेरी मजबूरी है। जदों अकबर पूछे ना बाबा केड़ी मजबूरी? इत्थे बुजुर्ग पढ़दे आए भाई हुसैन अकबर दी दाढ़ी चुम के आख्या तेरी भैन दी शक्ल मिलदी है मेरी मां ज़हरा नाल। ओए अकबर जे तेरी भैन कड़ियां पा के शाम गई तो शामी हंस के अक्सर ज़हरा कड़ियां पा के शाम आई। अकबर उठे बिला तशबीह सैन फिजा वेख रहे आए। सुगरा हुजरे चो डिठा। अली अकबर प्यो दे हुजरे चो निकलिया। दरम्यान च बीबी फिजा खड़ी है। अकबर नू रोंदा भी वेखे सैन फिजा ते सुगरा दूरों भिरा नू डिठा ते गठड़ी हां न लाई ते अपने सिंधियां सहेलियां ना दिए मिन मिलो मिन अकबर लैन पे आंदा। रोज़ा रसूल हलिया जदा फिजा दोए भाई सर तेरा क्या क्या अकबर लैन नहीं अकबर तर रोकन पे आंदा। जमीन ते झड़ी ते गश कर गई हुसैन दी धी। अली अकबर करीब आए बहन दा सर झोली च पाया। थोड़ी देर बाद मेरी सैन दी अख खुली। इको गल भेरा नाल कीती सकबर जी सुगरा बीबी आदि मैंने सारे छोड़ के टुर जाना। अकबर तेरा ते हक नहीं बनता। आदे सुगरा बाबा भारे भार चवेंदे
फरमाया अकबर मैं नाल ले चल, अकबर मैं तेन सेरा पैसा, अकबर मैं तेन गाना बनसा, अकबर मैं तेन पल्लू बनसा। भैन भिरा रो रहे तड़पिए हुसैन दी थी। अकबर को उठ के ते रोज़े रसूल ते आके दरवाजा बंद करके दिए लो हुण नाने दे रोज़े दी मुजाविर मैं आ, मेरी मर्जी होवे कि इनू जियारत करन दे वाते भावे ना कर। इदो शबीर हकल लिती है। आवाज खोलो जी, इको नाल थोड़ा आवाज खोलो, मैं वेट करा। हुसैन आदिन अब्बास जी, फरमाया अब्बास पर्दा करा और फहरिस्त के मुताबिक पूर शुमारी कर। अज़ादारों बुजुर्गा देन के महमल उस दरवाजे ते बैठे जिथे जबरील या मुकर्रम फरिश्ता आके रुक वेंदा। कई डीगर लिखी, कई आधरात लिखी, लिखिया दुआ सही है। बुजुर्गा देन जिन्हें डीगर लिखी उन्हें महमल बांधे डिठे, जिन्हें आधरात लिखी उन्हें महमल अली दियां धियां दे उठींदे डिठे। मैं जेड़ा वैन कर रंगा उससे वैन ते बीबी दा एडा तरसे मातमी तहाए कर ही दे सी। अब्बास कब्ज़ा तलवार ते हथ रखिया, पहला कदम मदीने दी गली च गाजी रखिया ते पहला ऐलान किया, गाजी आदे मदीने आले हो, मेरा नाम अब्बास है, मैं अली दा जलालियां दा पुत्र हां। गाजी आदे हर बंदा मेरा ऐलान सुन लवे, मैं अब्बास पे आदा तुहाडा कोई बच्चा भी बाहर ना आवे, साडी ज़ैनब बाहर आ। जेड़ा अजे हाई नहीं कर सकिया गाजी दूजा ऐलान करके आदे हो मदीने आले तुहाडा कोई दूध पींदा बच्चा भी बाहर ना आवे। हुण करो ना है इतनी हाय बुलंद करो भाई नाल गवाह बन जावे। गाजी आदे साडी ज़ैनब पर्दादार है। फिजा रवायत कर दिया दिए गाजी मदीने दियां गलियां च पर्दा कराया है। आदि अल्लाह जाने अकबर दे प्यो नू केड़ा ख्याल आया है। हुसैन हुजरे चो निकल के अपने वेहड़े च खड़ गए, इशारा समझ के हाय करे आए। फिजा दिए मैं वेहदी पईया, हुसैन मोडे तू अबा लहाइए, आसमान दो वेख के हुसैन आदे ना आल हिजाब। फिजा दिए मैं आख्या मौला गाजी मदीने दिया लोगां तो पर्दा कराया, मौला तुसी किन्नू पया दियो आल हिजाब। सैयदा दे अम्मा फिजा कुछ फरिश्ते ने जेड़े रात ले मेरे नाने दी जरी दा तवाफ कर देन, उन्हां नू पिया दा अखां बंद कर ला, साडी ज़ैनब बाहर। सदका सदका सर ते मातम दा हथ रखो, सर ते मातम दा हथ रखो। सुगरा उठिए हवेली दे वड्डे दरवाजे ते बह गई। शबीरा दिन गाजी सारे ताले मारो, चाबियां मेरी धी सुगरा नू देवो। पहला पहला सर ते हाथ आए, कौन है? आवाज आई है तेरा भिरा सजादा। आदि ये बाकर दे लाखों नी टुरवाज मेरी जिवें नी पी पई निवसिया। वाह सर ते हाथ आया, कौन है? ओले ओले आवाज आई है, मैं तुहाडा नौकर अब्बास हां। आदि वे चाचा ना नू लिखिया। गाजी आदे प्यो तेरे दा हुक्म आई लिखवावण लो
मरहबा नौकरा नौकरा बाबा नौकरा बाबा नौकरा बाबा बस उठ के मिन्नत पिया कर गाजी रो रो के पिया दे जेड़ी टोर नहीं सकदी ओ बेच वेड़े दे किवें पैदल सफर करे ओ हैरान हमल का ओ यास रब दी किवें पेश कचा बस कर दइए गर्मी बड़ी है मैं तादा नौकर फिर था आलिया दिए हुसैन ओ मैं थक पईया ते गाजी दा वैन आया जेड़ी टोर नहीं सकदी ओ विच वेड़े दे किवें पैदल सफर करे हैरान हमल का मरहबा सोनी मुकान हो गई अकीदत लग रिया मैं दो वैन होर करके तेरा सलाम कर रहा हुसैन बिन गाजी अली दीदी नू महमल ते सवार करो अजादारो हो गई सवार सैयदा दे गाजी कोई पर्दादार रह तो नहीं गया एक लाजा साई कड्डो तो मेरी गल सुनो जदों हुसैन गल की गाजी दे हाथ जुड़ गए अब्बास रोंदा क्यों है आदे मौला जे असगर दी मां नहीं आई रबाब नहीं आई फरमाया नहीं आई जिन्हां दे घर छोटी औलाद हुसैन दिन मैं हुजरे च आया डिठा क्या असगर दी मां कै वेले असगर नू चैंदी है कै वेले पींगे च रखदी है सैयदा दे रुबाब मेरियां बहना थक पईया मरहबा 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 आदि मौला मैं तेरियां बहना तो चंगी कोई ना मैं मजबूर हाँ मैं ताला मार के चाबी सुगरा नू किवें देवां मैं आज बड़ी उन्नू मां बन के पालिया है सुगरा आखना है आज मेरी सच्ची मां होवे आ मैनू गल्ला छोड़ हुसैन दिन घबरा नहीं मैं इमाम आ तू पुत्तर नो चाह मेरी कण दा ओला बना मैं जाना मेरी दी सुगरा जाने ओथे आए जिथे थी मिठियां ते आई पहला वहन करके आदे सुगरा आदिए जी वो अकबर दा बाबा सैयदा दे सुगरा दिए जी वो असगर दा बाबा सैयदा दे सुगरा दिए जी वो कुबरा दा बाबा सैयदा दे सुगरा दिए जी वो सकीना दा बाबा सैयदा दे मेरी कुछ नहीं लगदी आदिए बाबा धिया हुआ नी जिन्हां नाल ले वेना बाबा मैं नाल ले जावे आ हुसैन दे नरवा सहरावा दा सफर प्यो दा दामन नप के पईया दिए भावे औखे बंद ओ सहरावा दे तैनू कोई तकलीफ न देसा ओ मैनू शौक है वीर दी शादी दा मैं पैदल मैं फिर इजाजत ले रहा जी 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 हाथ ना बनो रो रो के पईया दिए ओ भावे औखे बंद सहरावा दे तैनू कोई तकलीफ न देसा ओ मैनू शौक है वीर चाहो हल्के जमातमी हाथ हौसला साई कड़ लो ते हल्के जमातमी गर्मी बड़े मैं तेरा एहसास कर रहा एक बारी हल्के जमातमी हाथ की जियारत करावे वसीम भाई जेड़े हाथ उठे सारी सीने दा मातम करे आए जदों धी समझिया जो प्यो नहीं ले वेंदा प्यो दे दामन चो उठिए आदिए वे बाबा तू प्यू है मैं तेरी धियां बाबा नाल नहीं ले वेंदा मैं वसीयत पई कर दियां बाबा जदन मैं मर जावां चार सज्जन मेरी मैयत ना सैयदा दे पहला कौन ना आवे आदिए वंडे दा फिरा अकबर ना आवे ओ जेड़े गाजी दे ना करो दूजा कौन ना आवे आदिए चाचा अब्बा रो के आदे मौला ओ मैं ता नौकरा बिस्मिल्लाह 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 पहला अकबर ना आवे दूजा गाजी ना आवे तीजा कौन ना आवे बीबी आदिए वे बाबा तीजी ओही ना आवे जिस पुत्र नू छाया तेरी कण दा होला बनाए पिंड मकवालिया त्रै सजना दे ना दस के टुर पईए अगू अगू धीए पिछो पिछो पियोवे शबीरा दे सूरा चार आखिया नी त्रै दा ना दसिया दस दसई चौथा कौन आया भी आदिए वे बाबा
الہی عبادت قبول فرما